सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर रियाज शाहिद, आपका फैमिली फिजिशियन, आपसे मुखातिब है यूट्यूब सेहत ज़िंदगी चैनल से। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारा जो है प्रोग्राम देखते हैं। सेहत ज़िंदगी यूट्यूब को जो है लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए। आज का हमारा मौजू जो है वो एक अछूते किस्म के ड्राई फ्रूट और हर्ब के बारे में है कि जिसे हम कहते हैं इलायची। इलायची यानी कार्डामम दो किस्में हैं, एक बड़ी इलायची जो कि डार्क ब्राउन होती है और एक जो है छोटी इलायची सब्ज़ इलायची जो है। ग्रीन कार्डामम एंड ब्राउन कार्डामम, स्मॉल कार्डामम छोटी इलायची एंड बिग कार्डामम या लार्ज कार्डामम जो है ये बड़ी इलायची होती है। दोनों एक ही ख़ानदान से हैं। ज़्यादातर तो है ये नेपाल के अंदर, हिंदुस्तान के अंदर, श्रीलंका के अंदर, अफ्रीकी ममालिक के अंदर जो है ये पाई जाती है। पाकिस्तान में भी ये उगाई जाती है। अब आते हैं कि ये इलायची है क्या चीज़। एक छोटा सा टुकड़ा है, एक छोटा सा पॉड है, एक छोटी सी खूबसूरत सी चीज़ है। इसके अंदर काले काले दाने होते हैं। जब ये ताज़ा होती है तो ये बिल्कुल ग्रीन हालत में होती है और ग्रीन हालत भी ऐसी होती है कि जिसे देखते ही आंखें पसंद करती हैं कि ये ग्रीन है। अगर ये येल्विश हो या ये जो है सफ़ेद नज़र आ रही हो तो फिर ये, और बहुत ड्राई हो तो फिर ये खुश्क और पुरानी इलायची है। इलायची को ताज़ा होना चाहिए, सब्ज़ होना चाहिए, छोटी भी होती है, बड़ी भी होती है, लेकिन अच्छी उगी हुई जो होती है वो साफ नज़र आती है, जैसे कि हम आपको दिखा रहे हैं। छोटी इलायची और बड़ी इलायची दोनों जो हैं ये फ्लेवरिंग एजेंट्स हैं, खुशबू के लिए, जायके के लिए इस्तेमाल होते हैं, लेकिन इनके जो है न्यूट्रिशनल वैल्यू जो है वो बहुत ज़्यादा है और इसकी जो है अद्वियात के तौर पे जो इस्तेमाल है वो भी ज़्यादा है और इसको जो है जायके और खुशबू के लिए इस्तेमाल किया जाता है तो वो भी ज़्यादा है। आइए देखते हैं कि ग्रीन इलायची जो कि बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है, बल्कि आजकल तो फैशन के लिहाज से भी इस्तेमाल होती है। आपको पता होगा कुछ लोग च्युइंग गम जो है बहुत खाते हैं, लेकिन हिंदुस्तान और पाकिस्तान के ममालिक में बहुत से लोग जो हैं इसके दाने निकाल के इसको सौंफ के साथ भी खाते हैं, मुंह में रखते हैं, चबाते रहते हैं मुंह की खुशबू के लिए। इसके अगर हम 100 ग्राम जो है ग्रीन इलायची ले लें तो देखिए इसमें प्रोटीन भी है, कार्बोहाइड्रेट भी है, इसमें मैग्नीशियम भी है, मैग्नीज भी है, इसमें कॉपर भी है, इसमें आयरन भी है, इसमें फैट्स जो हैं वो भी थोड़ी मिकदार में हैं, खुशबू में जो फ्लेवर्स हैं वो भी इसमें हैं, विटामिन सी इसमें है और इसके अंदर जो है जो एंटीऑक्सीडेंट्स हैं वो भी लाजवाब हैं। मेडिसिनल यूज़ कहाँ कहाँ होता है। देखिए, हम इसे पेट के दर्द की दवाइयों में अरसे से इस्तेमाल करते हैं, जैसे हम कार्बोनेटिव मिक्सचर कहते हैं। उसमें हम जो है इलायची का जो है बीजों का तेल या इलायची जो है वो कूट के ग्राइंड करके जो है, या इलायची का पानी निकाल के, जिस तरह के सौंफ का पानी निकाला जाता है, इस तरह हम पेट के दर्द के लिए इसे इस्तेमाल करते हैं। फिर इलायची को हम अपने खानों की किन किन चीज़ों में इस्तेमाल करते हैं। देखिए, कस्टर्ड, खीर, हलवा, फिर हमारे जितने पकवान हैं बिलखसूस जिन्हें कि हम करी कहते हैं, भुना हुआ गोश्त हो गया, मुर्गी का गोश्त हो गया, बिरयानी हो गई, इनको फ्लेवर करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। जो लोग इलायची खाते हैं, इलायची का पानी भी पीते हैं, इलायची को कहवे में भी डाल के इस्तेमाल करते हैं, ये उनके लिए फ़रत बख्श है, दिमाग के लिए भी, सुकून के लिए भी, मुंह की खुशबू के लिए भी, मुंह के अंदर जो कीड़ा लगता है उसके लिए भी, फिर पेट के दर्द के लिए भी, फिर ये खून की रगों को मुतहर्रिक करता है। जो लोग रोज़ाना इलायची का इस्तेमाल करते हैं उनका कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड्स आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाता है। जितने भी हम देसी नुस्खे ज़ियाबीतस के इस्तेमाल करते हैं उसमें प्री डायबिटीज़ और डायबिटीज़ यानी शुरू होने वाली जो ज़ियाबीतस की बीमारी है और आगे जो है जो कि बाद में ज़ियाबीतस में बदल जाती है और फ्रैंक डायबिटीज़ होती है, उसमें भी जो है इलायची को इस्तेमाल किया जाता है। इलायची के मशरूबात क्या क्या हैं। देखें, इलायची का शरबत
بڑا فرد بخش ہوتا ہے اور رمضان میں جو ہے اس کو استعمال کرنے سے پیاس بھی کم لگتی ہے، منہ میں خوشبو بھی ہوتی ہے اور یہ ایک بہترین مشروب ہے۔ اس کو ہم قہوے میں بھی ڈالتے ہیں، شیر چائے جو کشمیری چائے ہے اس میں بھی ڈالتے ہیں۔ اگر ہم سونف کے ساتھ الائچی کو پیس کے جو ہے اس کو دن میں 3-4 مرتبہ کھائیں تو نظر کے لیے، آنکھوں کے لیے، دانتوں کے لیے بہترین چیز ہے، جلد کے لیے بہترین چیز ہے۔ اور اگر ہم اس کا قہوہ بنائیں، یعنی اگر ہم 10 دانے یا 7 دانے جو ہے الائچی کو کوٹ کے پانی میں ڈالیں اور اس میں سبز پتے ڈالیں اور اس میں جو ہے ہم اس کے ساتھ جو ہے سونف کو بھی ڈال کے جوش دے دیں، اور پھر جو ہے اس کو جو ہے وہ لوگ جن کو ذیابیطس نہیں ہے وہ شہد کے ساتھ، اور باقی لوگ بغیر جو ہے چینی اور یا شکر ملائے بغیر جو ہے اس کو استعمال کریں۔ یہ ایک بہترین جو ہے سر درد، نصف سر کے درد کے لیے، سر درد کے لیے، نزلے کے لیے، زکام کے لیے، اور یہاں تک کہ آج کل جو کرونا کی وبا پھیلی ہوئی ہے تو اس پہ بھی آپ کے جو ہے منہ کے جراثیم مارتی ہے، اینٹی سیپٹک ہے، فرد بخش ہے اور آپ کو جو ہے نزلہ زکام اور ریشے سے چھڑوا دیتی ہے۔ اب اس کی بہترین قسم کی چیزیں، مثال کے طور پہ ہم نے ایک مخصوص قسم کی چائے آپ کو بتائی تھی موسم سرما میں، کہ جس میں کہ آپ بادام کے ساتھ اور بادام کے ساتھ جو ہے اس کو پستے کے ساتھ جو ہے آپ استعمال کرتے ہیں، اور اس کی چائے جو ہے شیر چائے بنائی جاتی ہے جس میں خالص دودھ ہوتا ہے اور ان چیزوں کو ڈال کر اس میں ابال لیا جاتا ہے، اور پھر اس پہ بلائی ڈالی جاتی ہے، اور بلائی پہ تھوڑی سی پسی ہوئی جو ہے دارچینی ڈال کے جو ہے یہ ایک سردیوں کا بہترین مشروب ہے۔ آج کل بارشیں ہو رہی ہیں، آج کل بھی آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کا ایک پہلوانی نسخہ ہے۔ پہلوانی نسخے میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارے جو سبز سبزیاں جو ہیں اور پھل جو ہیں جن کے کہ ہم بیج استعمال کرتے ہیں، جس میں کہ تربوز کے بیج ہیں، پیٹھے کدو کے بیج ہیں، کدو کے بیج ہیں، یہ لوگ جو ہیں ہم اس کو خشخش کے ساتھ، بادام کے ساتھ اچھی طرح پیس لیتے ہیں، اور اس میں جو الائچی کے جو ہوتے ہیں دانے، 10 الائچی کے دانے جو ہے یا 5 یا 6 جتنے بھی آپ چاہیں وہ اس میں پیس لیتے ہیں، اور اس کو جو ہے دودھ کی کچی لسی کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں یا پکے ہوئے دودھ کے اندر پکا کے جو ہے استعمال کرتے ہیں۔ اور یہ عموماً جو ہے ہمارے پنجاب کے جتنے بھی کشتی لڑنے والے، کبڈی لڑنے والے، لیکن یہ ایک بہترین غذا ہے تو اس میں بھی الائچی کا استعمال ہوتا ہے۔ اب الائچی کے استعمال سے یہ دیکھا گیا ہے کہ میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے بھی اور ہربل پوائنٹ آف ویو سے بھی کہ ہمارے سینے کی بیماری، نزلہ زکام، کھانسی ہو گیا، پیٹ کے امراض ہو گئے، جلد کے امراض ہو گئے، ان کے لیے بہترین ہے۔ اور اس کو جو ہے الائچی کے پانی کو جو ہے ہیپاٹائٹس اے یعنی پیلیا کا جو یرکان ہے اس میں بھی جو ہے بہت آسانی سے دیا جاتا ہے، ٹھنڈا ہوتا ہے اور بھوک بڑھاتا ہے، متلی کو دور کرتا ہے۔ تو یہ ایک چھوٹی سی چیز ہے جو کہ نعمت خداوندی ہے جسے ہم الائچی کہتے ہیں۔ جو بڑی الائچی جو ہے جو کہ ڈارک براؤن ہوتی ہے اور اس کے جو بیج ہوتے ہیں کلسٹر کی طرح سے بالکل ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں، انہیں ہم پلاؤ میں استعمال کرتے ہیں، جو گوشت بھون کے استعمال کیے جاتے ہیں اس میں استعمال ہوتے ہیں، پولٹری اگر بھونی جاتی ہے اس میں یہ استعمال ہوتے ہیں۔ غرض کہ جو بڑی الائچی ہے وہ ہمارے بڑے کھانوں میں جو ہے استعمال ہوتی ہے، اور وہ بھی فلیورنگ ایجنٹ ہے، لیکن وہ کری اور چاول اور اس قسم کی جو چیز جو ہے جو ہم بناتے ہیں کھانے پینے کے لیے بڑے پیمانے پہ ان میں استعمال ہوتی ہے۔ کچھ لوگ جو ہیں جو کہ حلوہ بناتے ہیں بالخصوص جو ہے صبح کے ناشتے کا جو ہے اس میں وہ چھوٹی الائچی کی بجائے بڑی الائچی کے بیج جو ہیں پیس کر شامل کرتے ہیں۔ لیکن جو فلیورنگ ایجنٹ ہے، جو خوشبودار ایجنٹ ہے، جس کو کہ ہم مفرے بھی کہتے ہیں اور وہ ایپیٹائزر بھی ہے، وہ منہ کے لیے بھی اچھا ہے، وہ بدن کے لیے بھی اچھا ہے، اور بالخصوص وہ لوگ جن کے منہ سے بدبو ہو یا وہ بری ہوا خارج کرتے ہوں ان لوگوں کو صبح سویرے خالی پیٹ جو ہے الائچی کا پانی یا الائچی کے جو ہے 2 یا 3 الائچیوں کے دانے خالی پیٹ چبانے چاہیے اور نیم گرم پانی کے ساتھ استعمال کرنا چاہیے۔ تو اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتے ہیں، شکریہ۔